औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वाले नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आप देख रहे हैं 786 कश्मीर आवाज़ यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपके साथ मेज़बान सगीर अहमद। नाजरीन, मैंने जो है ना 2 महीने से कोई वीडियो नहीं बनाई थी किसी भी सियासत पे, मुल्क की या गैर मुल्क की कोई किसी चीज़ पे कोई वीडियो नहीं बनाई थी। लेकिन आज ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसके लिए मैं ज़रूर समझता हूँ कि ये मैं बनानी चाहिए। मैं अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू जो है ना दूंगा, आपसे शेयर करूँगा और आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी जो है ना इस पे आवाज़ उठाएं, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो और वो ये टॉपिक जो है ना आज जो है ना लाहौर में जो तमाशा हुआ है, तो उस तमाशे पे बात होगी। ये जो है ना आज पूरा तमाशा हुआ है, इस पे मैं बात करूँगा और इसके कोई मनफी पहलू मैं सामने लाना चाहता हूँ, और जो कि गवर्नमेंट के लिए भी है और पाकिस्तान के जितने भी इदारे हैं रियासत पाकिस्तान के, उनके लिए भी। वो ये है कि एक आम बंदा अगर उसने ये कुछ किया होता तो अभी तक के पाकिस्तान के सारे इदारे मिल के उसका कीमा बना चुके होते। लेकिन ऐसी क्या वजह है कि जहाँ शरीफ ख़ानदान का नाम आता है तो वो सारे इदारे जो है ना हाथ खड़ा कर देते हैं, डरते हैं, खौफ है, या उनके मुलाजिम में वजह तो ऐसी नज़र आती है दिखने में कि ये जो रियासत पाकिस्तान के ये जो इदारे हैं, ये रियासत पाकिस्तान के मुलाजिम नहीं हैं बल्कि ये शरीफ ख़ानदान के मुलाजिम हैं। ये इस तरह आप ज़रा अंदाज़ा करें, एक बंदे ने कत्लेआम करवाया, अभी तक घूम रहे, कोई कुछ नहीं कहा, वो उनके चमचे चेरों को भी कुछ नहीं कहा, क्या कुछ नहीं किया, मुल्क को तबाह और बर्बाद कर दिया, डॉन लिस्ट कर दिया, हर तमाम तर ये सारी चीज़ें करने के बावजूद अगर ये फिर दिन दनाते जो है ना फिर रहे हैं यहाँ पे, तो एक आम जो आवाम है तो वो ये सोचने पे मजबूर है, और वो ये देख के जो नुकसान की बात मैं बता रहा हूँ, इसका मनफी पहलू वो मैं ये बताना आपको चाहता हूँ कि जब एक आम आदमी ये देखता है कि इतने सारे सबूतों के होते हुए, इतना सारा कुछ होने के बावजूद ना ये लोग गिरफ्तार होते हैं और ना इन्हें कोई सज़ा होती है, और फिर आगे दन दना के फिरते हैं और झूठ पे झूठ बोली जाते हैं, तो हमारा कोई इदारा हरकत में नहीं आता, चाहे ये जो मर्ज़ी करते फिरें। ये मुनाफिकाना पॉलिसी, इतनी मुनाफिकत के सोच समझ से बाहर है ये, और इसी मुनाफिकाना पॉलिसी की वजह से मैं ये आपको बताऊं कि इसके मनफी असरात ये होंगे कि ये जो जब एक आम आदमी देखता है कि हमारे टैक्स के पैसों से वो चोर, डाकू, लुटेरे, कातिल जो है ना असेंबली में बैठे हुए हैं, उनको कोई कुछ नहीं कह रहे, और वो आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, झूठ पे झूठ बोली जा रहे हैं, मीडिया भी उनके साथ मिला हुआ है, सारा कुछ। तो ये चीज़ देख के एक आम आदमी जो है वो ज़हनी तौर पे पूरी मैं आपको ये बताऊं कि एलिट अशराफिया का छोड़ के ये जो एक नॉर्मल तबका जो होता है, जॉब करने वाला जो नॉर्मल एक सिटीज़न होता है किसी मुल्क का, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, एक आम आवाम की बात कर रहा हूँ कि वो रोज़ की बुनियाद पे जो है ना इनकी हरकतों से जो है ना टॉर्चर होते हैं, ज़हनी तौर पे शदीद टॉर्चर होते हैं। और अब लोगों ने जो है ना रात को नींदें नहीं आती है और गोलियां खाना, नींद की गोलियां खाना लोगों ने शुरू कर दी, क्योंकि ये घटिया तरीन लोग जो है ना, जो कि मैं क्या लफ्ज़ सख्त इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ, ये जो खातून है ये इतनी एक घटिया खातून है, इतनी झूठी है। अगर दुनिया में कोई सबसे बड़ा झूठा है तो वो ये मरियम सफदर है। एक तो चोरी जिसे कहते हैं, एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। तो ये जब इदारे इस पे नहीं एक्शन करेंगे तो ज़ाहिर है फिर जो है ना इसका जो असरात हैं
تو اس کے یہ جو اثرات ہیں تو پھر جو ہے نا ایک عام بندی کی زندگی پہ پڑتے ہیں، اور وہ اسٹریس جب لیتا ہے تو اس کو رات کو نیند نہیں آتی، تو پھر وہ نیند کی گولی جو ہے نا کھا کے سوتا ہے بیچارہ، اور اس سے ہوتا یہ نقصان ہے نیند کی گولی روزانہ کھانے سے کہ آپ کی یہ جو یادداشت ہے، میموری لیس جسے کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں کہ یادداشت کمزور ہو جاتی ہے، وہ اسے کوئی پھر یاد نہیں رہتا۔ تو یہ ظلم کیا جا رہا ہے ریاست پاکستان کی طرف سے اپنی عوام پہ، عام عوام پہ، اور یہ ریاست پاکستان جو ہے نا چند خاندانوں کو جو ہے نا پال پوس رہی ہے، ایک عام آدمی کے لیے کوئی وہ نہیں ہے۔ ان کے لیے اتوار کو عدالتیں کھل جاتی ہیں۔ آپ ذرا دیکھیں، یہ کوئی کسی کی ہمت تھی کہ نیب نے نوٹیفکیشن دے کے بلوایا تو وہاں سے گنڈے لا کے پتھر یہ وہ سارا لا کے پورا حملہ کرایا، کھڑکیاں ٹوٹی، دروازے ٹوٹے، اور اس کے باوجود کوئی ایکشن نہیں ریاست کی طرف سے۔ تو یہ جب تک یہ منافقانہ پالیسی، یہ منافقت ہے سیدھی سیدھی کہ عام بندے کے لیے ایک الگ قانون ہے اور ان چور لٹیروں کے لیے ایک اسپیشل قانون ہے، جو یہ باہر بھی چلے جاتے ہیں، پورا ملک کھا جاتے ہیں، پولوں کے پل کھا گئے، پارکیں کھا گئے، سڑکیں کھا گئے، ریلوے کھا گئے، پی آئی اے پورا کھا گئے، اسٹیل مل پورا کھا گئے، ان کا پیٹ نہیں بھرا۔ لیکن یہ ریاست پاکستان کی یہ جو پالیسی ہے، یہ منافقت پہ، اب میں یہ کہوں گا کہ یہ منافقت پہ جو ہے نا مبنی ہے۔ یہ کتنی شرمناک بات ہے، شرم آنی چاہیے کہ ایک عام بندے کے ساتھ آپ کیا سلوک کرتے ہو، اور یہ ان قاتلوں کو آپ جو ہے نا باہر بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور کسی کے اندر کوئی شرم و حیا نہیں ہے، اور جس کا جو دل کرتا آ کے بکواس کا جو ہے نا کرتا رہتا ہے۔ کیوں انہیں گرفتار نہیں کیا جاتا؟ کیوں انہیں سزائیں نہیں دی جاتی؟ کیوں انہیں پھانسیاں نہیں دی جاتی جنہوں نے قتل عام کیا، سر عام، دن دیہڑے، ماڈل ٹاؤن؟ تو جب یہ ان کو نہیں ہوتی تو پھر یہ جو ایک عام بندہ ہوتا ہے اس کے ذہن پہ اثر پڑتا ہے، وہ اسٹریس لیتا ہے، پھر اس کو نیند نہیں آتی، گولی نیند کی کھا کے سونے کی کوشش کرتا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ اس کی یاد دہانی جو ہے نا کمزور سے کمزور تر ہوتی جا رہی ہے، ہر چیز بھولنا شروع ہو جاتا ہے، جو کہ فیوچر کے لیے بڑا ہی خطرناک کام ہے یہ۔ تو میں یہ اپنے ریاستی اداروں کو پیغام دینا چاہتا ہوں، ریاست پاکستان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس طرح نہ کریں، آپ اس اینگل سے بھی دیکھیں کہ کتنا بڑا ظلم کر رہے ہیں آپ۔ یہ لوگ جو مرضی کریں لیکن کوئی گرفتار نہیں کرنے والا، کوئی کچھ نہیں بولنے والا، ڈاؤن لسٹ انہوں نے کر لیے ہیں، سارا کچھ انہوں نے کیا، لیکن ان کے لیے عام معافی ہے، لیکن ایک عام غریب آدمی کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، اور لیکن وہ پھانسی پہ ضرور چڑھانا ہے۔ تو یہ منافقت اور دوہرا رویہ جو ہے نا، یہ فی الفور ختم کر کے جو یہ ملک ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان جو کلمے کے نام سے بنا ہے، اس میں اسلامی قوانین کو جلد از جلد نافذ کیا جائے، اور ان سب لوگوں کا محاسبہ کیا جائے۔ انہوں نے جو چور بازاری مچائی، لٹے جو ہے نا لوٹا ہے ملک کو، ان سے پیسے واپس لیں، وہ اسی سمت میں ہو سکتے ہیں جب آپ ایکویل نظام لائیں گے اسلام کا، جو اللہ کا دین ہے۔ تو نہیں تو، اور میں یہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں، اور آرمی چیف صاحب سے بھی، کہ آپ لوگ اس نظام کے ہوتے ہوئے جو مرضی کر لیں پاکستان کے لیے، پاکستان جو ہے نا کرپشن سے ناپاک ہو سکتا ہے، اور نہ یہ اس طرح کی کوئی ترقی کر سکتے ہیں، جب تک کہ آپ ایک نیا جو ہے نا نظام اسلام نافذ نہیں کر دیتے۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنے۔ اللہ کریم ہم صاحب کا حامی و ناصر، اور مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔